बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल तम रहमानिर्रहीम जिक्र रहे, बेरहमानिर्रहीम दोबारा जिक्र करो। होशल खबर मानी तफसीर मदारिक व दलील अला अन्न तस्मियता लैसत मिन अल-फातिहा के दा दलील दे खबर द जबर बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा जुज़ न दे तो दा जुज़ न तुमरा सूरत दुना जब तकरार दे की राजी दा दलील दे खबर दे कि द सूरह फातिहा ने वर बिस्मिल्लाह जुज़ न दे दोम दा कि दा अर्रहमान रहीम मुकर्रर के जगह होशल खबर मानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के द रहमान और रहीम रावड़ो द वजद यो हैबत ना कि द लफ्ज़ अल्लाह ना मालूम है लफ्ज़ अल्लाह की और हैबत नवेर गोरा हैबत को किश्ता को अर्रहमानिर्रहीम रहमान और रहीम जात दे दलतदा रहमान और रहीम को सूरह फातिहा के वाले जिक्र को द वजद उम्मीद ना द मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन रुस्ता रवान दे द मालिक यौमिद्दीन द वजना मखर रहमान जात दे रहीम जात दे द मालिक यौमिद्दीन से दी उम्मीद पैदाश कजी लफ्ज़ मालिक यौमिद्दीन दलता लफ्ज़ मालिक दे द यौम दे द दीन दे दा दरे अल्फाज दे मालिक लफ्ज़ कुरान के दरे जरागले मालिकुन यह जरागले मलिक लफ्ज़ मुल्क लफ्ज़ दा देर नजर जरागले लफ्ज़ यौम मरफू मंसूब मजरूर दरे सवा न तलवीख करत यौमन शपारजल यौमुकुम पिंजा यौमुहुम पिंजा यौमन दरे अयाम गोइश यौम इज़िन यौकम अवे या अवे लफ्ज़ अद्दीन के कुरान के उस पे था दीनुकुम युवलस दीनुहु दुआ दीनुहुम लस दीनी दुआ दायो मसला कि लफ्ज़ द मालिक दे कि द मलिक दे मलिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन दुआ क़िरतुन दिखा यो क़िरत आम चले मालिक यौमिद्दीन दे दा क़िरत दे द्वयम क़िरअत दे मलिक यौमिद्दीन मलिक यौमिद्दीन द्वयम क़िरअत और शुल खबर मानी को ज़मीन भी मुसीबत दादे कि क़िरअत यौ को मानो दल क़िरअत को मंगो मालिक यौमिद्दीन बादशाह दे रोज़ क़यामत दा हम द मलिक यौमिद्दीन द क़िरअत माना को द मालिक माना खुदा ना और शुल द मलिक माना द बादशाह और द मालिक माना खुदा द बादशाह माना खुदा मालिक इख्तियारमंद दलता मालिक यौमिद्दीन इख्तियारमंद है द वक़्त द जज़ा दा माना और द दोम क़िरअत माना है मालिक मालिक बजे मलिक रश मलिक यौमिद्दीन बादशाह द वक़्त द जज़ा दा दोम क़िरअत माना रखा मन खालक दायो कि क़िरअत यो को माना बल क़िरअत को बिगड़ दशो दा ख्वाल है बाकी लफ्ज़ दा क़िरअत द मालिक वाला दे कि मलिक वाला दे तुम क़िरअत वाला दे मालिक दे कि मलिक दे तफसीर बेजावी लिखिल द मलिक क़िरअत वाला दे खुशारिहीन द बेजावी में तरदीद करे दे ना द मलिक क़िरअत वाला दे द मालिक क़िरअत वाला दे दोम कौला च बदे के मुसावात दे मलिक और मालिक दोनों क़िरअतुन यो शान दी बदे के वरवाले नशा और दे क़िरअत द राजिहियत द पारा मंग से वजूह जिक्र करूं योदा कि द मालिक और मलिक को मन खिलाफ फर्क दे कि मलिक बादशाही बादशाह फकत इंसाना नहीं और मालिक इख्तियारमंद हत्ता के द गुलामान में इख्तियारमंदी द इंस में इख्तियारमंदी द हैवानात वगैरह वगैरह द पूरे पैसों दे में इख्तियारमंदी खा द आम द्वयम तो मालिक दफार इख्तियारात आम मदी हत्ता कि ममलूक खर्चवले शी बखरे शी
बादशाह खपल रعیت خرڅول نه شي. د اوسنۍ زمانه بادشاہانو ترقی کړې ده، دا د رعیت په سر باندې هر څه کولی شي. فکر وشو دوی وایي چې موږ د 15 کال لپاره بادشاہان شو، موږ مکمل خدایان شو، چې موږ هر څه کوو دا به کولی شو. اوس که بادشاہي شخصي ول بیا هم لا څه موده خو به وایي بادشاہي به تقریبا 60 کال وي یا 15 کال وي یا 10 کال وي یا 40 خو څونه عمر وي. جمهوری بادشاہی کی 15 کال بادشاہی یا 15 کال بادشاہی ورور کې شنو خدای ته داوی شروع کی چې مونږ خو دغه مرتبه کې نیو کړو، مونږ کا آر کار لغړه خزي ګړو دا مونږ له اختیار ده. مونږ خلق خرڅو خلق وجو اصل په ذهن کې دا راځي نه چې مونږ چې کوم کار کوو مونږ دا په کار دي چې مونږ خپل اعمال د قران او حدیث سره برابر کړو. نه الله په خپل نومي خیر خپل نوم الله په خپل نوم څنګه یې او شو خبره مانی دا د څه نه دی خیره چې دا سلطان دی د رعیت خیال بساتی، الله د احکام خیال بساتی. اگر الله د احکام خیال نه ساتي الله به ونی سي. فکر نشو د خو نمرود هم بادشاہ د فرعون هم بادشاہ الله څنګه ونی ول فکر نشو. مالک چې لري پر اختیارات عامه حتی کې ډېر مملوک شي کولای، هیبان شي کولای، خو مالک څه نشي کولای. درې مملوک او عزل د مالک نشي کولای، او رعیت لا طاقت لري چې بادشاہ لري کی د بادشاہ د لري کولو طاقت رعیت لري. بس بادشاہ غلط کارونه شروع کړو، رعیت دا اختیار شته چې دوی کوشا او شو خبره مانی. څلورم مملوک باندې خدمت د مالک واجب ده، او پر رعیت باندې خدمت د مالک واجب نه ده، بلکې طاعت به کې نفس رعیت به د وخت د بادشاہ طاعت خرڅ کوي. پنځم مملوک سره عمل نشي کولای بغیر د اذن مالک نه، او رعیت خو اختیار ده او تصرف ده بغیر د اذن مالک نه. خریش پغم مملوک بل مالک نه امید ساتي توان چې مال به ډوړی راکړي، جامه برا کوي، حاجت بران پوره کوي. دا مالک او مملوک دغه دي. رعیت پر خپل بادشاہ نه داته منساتي، مال به ډوړی راکړي. دا ټول داته بوسونه کې ټماټر ګران پر ارزان ټماټر وموسه وشو له مالکی ګرا چې سر سره نه په ټماټر نو څه کې نشته. ټماټر ګران و ټول سره کوي، ټماټر ارزان شو بس دا بچا خره فکر وشو. خاجي نه کم څه کم چې انسان سره د ټماټر کې ګرانی کې ګرځانی دي د باسان دا تاسو وکړئ چې ټول الله دین خدمت کې کنه کې د الله دین په باندې حاوی کولای شي کنه شي حاوی کولای. مالک چې اکثر ثوابن ذکر ہے چې دې حروف دی ملک کے حروف میم دے لام دے کاف دے ملک، مالک ہو میم دے الف دے لام دے کاف دے دی حروف دی. معنی مالک څه ته وایي؟ الذي له الاختيار المطلق. او دې شاهنشاه او شاهنشاه واحد صفت الله ده. مالک الملک دا صفت د الله ده، مالک الملک. شاهنشاه ورشل خبره باندې خلاق دا صفت د الله ده. بیزاوی وری چې دا متصرف ده په اعیان مملوکو کې. بغوی چې قادر ده په د شینا د عدم وجود تر او باسي. او مالک لفظ مستعمریږي استعمال چې کیږي په الله باندې کی المالک الله الله من اطلاق کی فکر د شو دلته. او مالکیت د الله چې دا عام ده، مالکیت د الله عام او شو د خبره مانی الله مالک د عام. سورۃ بقرہ اخر کی راځي 200 آتے کې للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. آل عمران شپږشتم آیات کی راځي قل اللهم مالک الملک. الله عام اختیار مند
तखसीस हो कि यौमुद्दीन पूरे वले दा यौमुद्दीन वले खास के मालिक यौमुद्दीन यौ नुक्तब के दा च अमलाक बटोल जाहिल शी दच्चा मिल्कियत बने सेवा अल्लाह। सूरत इन्फितार आयत नंबर 19 सूरत इन्फितार आयत नंबर 19 आयत के वही फिगर रेशा सूरत इन्फितार वमा अदराक मा यौमुद्दीन सुम्मा अदराक मा यौमुद्दीन यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ दस वरज़ ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैअन यौ नफस बाद बल नफस दपारा दहिच मालिक नहीं वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह इख्तियारात बटोल द अल्लाही इख्तियारात द बटोल द अल्लाही। सूरत मोमिनून रावण सूरत मोमिनून हजी सूरत मोमिनून की जिक्र कही हजी इख्तियारात बटोल द अल्लाह परसम आयात की यौमहुम बारिज़ून ला यख़फ़ा अलल्लाहि मिनहुम शैआ पाग उड़े चले पड़ा उदरी इख्कारा पट बने पल्ला मने देना इंसा अल्लाह बयालान के लिए मनिल मुल्कुल यौम द चार पार बादशाह नौरजे जवाब बोश लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार तमाम मिल्कियतुन बा लिरिशी यो मिल्कियत अल्लाह पातिश जो अंदर चरा चिकल मुशाहदा मुतकब्बिरीन की अगर मुनकिरीन ची दा अल्लाह दी मिल्कियत ना दा चवीन नखल अयज बवीन चो हो मन खुजान तो मालिकान वाला उस हुई से नहीं द्रेम दार चरब मुतलका मख के जिक्र शो रब मान मालिक के मुतलका से मख के जिक्र से रब माने से मन कवल यो मानम तो रब मन मालिक सूरत कुरैश और सूरत नमल की जरा आयत में क्यों रब मुतलकन जिक्र शो नुसानियन के जिक्र का वो तखसीस से देवरा जो का नुसानियन मुतलक मालिक जिक्र का वो तो जरूरत न हो खमारी के उम्मीदीन दा सिफतें वाले जिक्र का तखसीस दी सिफतें से कहोगे कि मुशरिकीन आप इधर साथ तरफ फलो अलह की द मालिकियत द नफे द जरर कि जमंगा अलह की दा मालिकान द नफे द जरर दी जमन हाजत न पूरा कवलिश न देव जन रब्बुल इज्जत पे तरदीद होगा हदीस पाक की राजी कि क़यामत कायम से अल्लाह का ऐलान कि अनल मलिक ज़ बादशाह मा ऐन मुलूकुल अर्ज़ तुम जेकरी बादशाहान दज़मके बेब अनल मलिक ऐनल मुतकब्बिरून ऐनल जब्बारून इचुक बावाज नशी कवले दीन चले दीन तो माना गलबे व तसल्लुत सराज दीन तो फलानन का हर तो हो गलबा इन पे वकला दीन राजी को मान त्वात सरा वलहुद्दीन वासेबा कदी के दा दुआ मानो इहतिमाल सूरत नहल 250 सूरह तौबा 9 नंबर आयत की देम द्रेम दीन राजी को मान शरियत सरा सूरत यूनुस आयत नंबर योसल चलोर सूरत यूनुस आयत नंबर योसल चलोर रवाय अल्फवाई खजी वलिया अय्युहन्नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी दीन मराद शरियत दीन बेमाना शरियत आले इमरान 1950 की चलोरम दीन राजी बमान हिसाब और जजा सा हिसाब और जजा जारियात शपगम नंबर आयात के माउन अवल नंबर आयात के रअयतल लजी युकज़्ज़िबु बिद्दीन सूरह 3 नंबर आयात के फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन दीन बमान हिसाब और जजा सा दीन राजी बमान इबादत सा दीन इबादत सूरह ज़ुमर 2 नंबर आयत के फ़अबुदिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन
دین په مان د عبادت سره دین په مان د دعا سره سورۃ حامیم مومن کی راځي 14 آیات کې ودعوا الله مخلصین له الدین دین مان دعا وم دین راځي مان د حکم سره تنفیذ د حد شرعی سورۃ نور 2 نمبر آیات کې وایي فلا تاخذكم بهما رافة في دين الله في حد الله في قانون الله دین راځي په مان د اعتقاد سره سورۃ بقرہ 255 کې لا اکراه فی الدین دین په مان د اعتقاد سره دین راځي په مان د قانون سره قانون سورۃ یوسف 8 کې راځي ما كان ليأخذ اخاه في دين الملك دين الملك في قانون الملك د بادشاہ په قانون سره مالک یوم الدین لفظ د یوم په باره کې دا ذهن کې نه وایي لفظ د یوم راځي په معنا د ورځ سره د نهار سره دویم لفظ دا معنا د یوم راځي په معنا د مطلق وقت سره مطلق وقت دلتا دا مالک یوم الدین د لفظ پورې د صورت تګورې د دې معنا ته فکر دې شو بسم الله الرحمن الرحیم امداد واړم په نوم د الله باندې چې عام مهربان او خاص مهربان دی امداد واړم دا درې نومونه د الله خاص کو په بسم الله کې چې الله الرحمن الرحیم دی ذکر انسان حالتونه درې دي حالت د پیدایش دی او حالت د ژوند دی او حالت د مرګ دی نو الله په خالقیت دلالت وکړه رحمان په دنیا پر رحم دلالت وکړه رحیم په آخرت دلالت وکړه درې وانه حالتونه د انسان ته اشاره وکړه بدا درې نمونه دی وجه خاص کر چې مشرکین مشروع په بسم الله والعزى والمنات والعزى د لات او منات او عزى په نوم به شروع کول الله و ان ندسمو یو چې بسم الله والمنات والعزى بلکې ول بسم الله الرحمن الرحیم امداد غواړم په نوم د الله باندې چې عام مهربان او خاص مهربان دی سورت اولنی حصہ پاولنی حصہ کی اللہ حمد ذکر کئی تو سورت دعوا پینز صفات اللہ ذکر کئی دل اللہ نمالمی کی الوہیتا در رب العالمین نمالمی کی ربوبیتا در رحمان نمالمی کی رحمانیتا در رحیم نمالمی کی رحیمیتا در مالک یوم الدین نمالمی کی ملکیتا مانے دا الحمدللہ تمام صفتنا د الوهیت چې دی خاص الله لره دي صفات د الوهیت نعمتنا الله کوي غټ واړه عالم الغیب الله دی اولاد ورکون کې الله دی نقصان رسون کې الله دی راحت را وستون کې الله دی تمام صفتنا د الوهیت خاص الله لره دي یا الحمدللہ هغه صفات چې مناسب دي الله سره خاص دي الله لرا الله کوم ذات دی رب العالمین چې پالون کې د مخلوق دی د تمام مخلوق پالون کې دی حتی چې په مخلوق کې انبیاء دي ملائک دي جنات دي اسمانونو ازمکې دي بادشاہان او اولیاء بزرگان دي د دې ټولو پالون کې الله دی مخلوق په خپل پالنو کې محتاج دی الله تا الرحمن دعام مهربان خاوند دی دعام مهربان خاوند دی مهربان ذات دی الرحیم د خاص مهربان خاوند دی بخون کې ذات دی عام مهربانی دا گبر ترسا وظیفه خرداری اے کریم از خزانه غیب گبر ترسا وظیفه خرداری رحیم د خاص مهربانی خاوند دی په خواص معنی خاص نعمتونه کوي مالک یوم الدین مان دادا
इख्तियारमंद है, वाकदार दे, मुतसर्रिफ दे, द वक़्त द जजा। मालिक यौमिद्दीन इख्तियारमंद है द वक़्त द जजा, द जजा द वक़्त इख्तियारात द चास रदी, द हिसाब किताब द वक़्त इख्तियारात द चास रदी द अल्लाह सरा। मालिक यौमिद्दीन इख्तियारमंद है द वक़्त द जजा। तर्दी मुकाम पोरे अवलनी हिस्सा द सूरत खत्म शुला, नूर हिस्से रातुन की सबकुन की रवानी दी। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शैतानिर्रजीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन। सूरत फातिहा दावा मसला तौहीद जिक्र कौल है पो अनवान द अल्हम्दियत लिल्लाह ताला सरा। सूरत पे इतिबार द हासिल मुनक़सिम द्रि हिस्सों अवलनी हिस्सा तर मालिक यौमिद्दीन पोरवा और पदी हिस्सा के मसला तौहीद और द अल्लाह पिंज सिफात जिक्र हूं। द्वेम हिस्सा के नतीजा द सूरत और द्रेम हिस्सा के तालीम द दुआ और बयान द फिरक़ सलासा। द सूरत अवलनी हिस्सा दावी तफसीर और माना 13 दर्स के बयान शुई थी। उस द्वेम हिस्सा सूरत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पदियो आयात करीमा के द्वेम हिस्सा दा और दे तवाई नतीजा तौहीद ज़िक्र दलाइल जिक्र को दलाइल न शुरूस तक मदावई न आगे बतौर नतीजे दे कलाम की इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इल्तिफात द गायबना मुखातब था। ज़िक्र कला के मख के 15 सिफात द रब्बुल इज्जत जिक्र का दे सिफातों पर जिक्र कौलो सा दस दैल का संचे रब्बुल इज्जत मखामख ये इंसान तराशी मुखातबे उसे शुरू का इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। द इबादत दा मादा कुरान करीम के 215 करत जिक्र दा 215 करते द दावत जिक्र दा दिल कम कैसे करो हाँ रकम अमीर साहिबान चाहिए नाशना सड़ी तो पूछते क्यों कि नारा पैसों मुझ पैसों सरकारी से मकसदी द देवजना दामाद चरा इस्तेमाल दे मादे कुरान करीम के 215 करत रागल है। तो इय्याका नअबुदु के देखे 2 तखसीसु नदी यौ तखसीस पर लफ्ज द इया लफ्ज की तखसीस है और द्वयम इय्याका चलेदा द नअबुदु मफऊल है और तकदीम द मफऊल दा द्वयम तखसीस है। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु जिक्र कई तो तखसीस मकसद दा च नअबुदु का वला नअबुदु गैरका व नखुस्सुका बिल इबादति
नाबुदुका अल्लाह वी बंदा बंदगान वही अल्लाह मुस्ता इबादत को और तखसीस मकसद दाए चो वला नाबुदु गैरका अल्लाह स्ताना सेवा द बल्चा इबादत न कहो और खास कहो ताला पर इबादत सरा दल तलफ़ुज़ द इबादत रागले दे च द नाबुदुन मालूमीगी द दे इबादत मानी लुगवी यो माना इबादत राजी पर माना द मिल्क सरा और आबद ममलूक सूरत शुआरा आयात नंबर 2 और सूरत मोमिनून वो तलवीख के वक़ौमुहुमा लना आबिदून दे द्वान कौम चदे जमंग ममलूकीन दी द इबादत जो माना जिल्लत और खुजूदा जिल्लत व आजिज़ी अरब वही तरीक़ मुअब्बद ए मुज़ल्लल तरीक़ मुअब्बद लार मुअब्बद दा मुअब्बद पा वक्त की वही च मुज़ल्लल वी च बदे माने चाल चलन देर वी आग लार तक तरीक़ मुअब्बद वही सूरत शुआरा पर दो इज्तिमायात और सूरत मोमिनून को सौलेख आयात के दे दुआ दे में माने इख्तिमाल ले वक़ौमुहुमा लना आबिदून दा कौम दे ज़ऊं दफारा ज़लील दी दरेम इबादत राजी पर माना द तआत सरा और ताबीदारे सरा सूरत यासीन आयात नंबर 55 की राजी सूरत यासीन आयात नंबर 55 खजिश 55 नंबर आयात के वही व अना बुदूनी आलम आहद इलेकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान आलम आहद इलेकुम या मालवज नौ गिरस्ताउसरा बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान अल्लाह तोते शैतान तासु बत्ता बिदारी न कहो शैतान शैतान स्तासु पर दुश्मन खकारा दे व अन अबुदूनी अज़मा इताअत बकोई मुद्दा इबादत द्रेम मानदा चलोरवा मानद इबादत हबस और लुजूम राजी आबिद माना हाबिस या महबूस तो मान दो लुजूम सराजी आबिद लाजिम खुदा माना कुरान करीम के गैर मुस्तामल यो पिंजम माना द इबादत दा इबादत पमान द गजब और द नफरत सरा व इबादत चिकल पमाना द गजब और द नफरत सराजी नो बाब बदलीगी बाब आम तौर से मुस्तामल आबद याबुदु नसर यंसुरु बाब मुस्तामल है दा जिक्र बाब दा आबेद याबुदु नराशी द समिआ यस्माउन जिक्र दा बाब राशी द दे माना द नफरत दा सूरत ज़ुखरुफ आयात नंबर 13 वाला हुई खजी सूरत ज़ुखरुफ आयात नंबर 13 खजी कुल इन कान लिर्रहमान वलदुन
آیات کریمه کې نور توجیهات به ان شاء الله په خپل ځای کې کوو خو یو معنی کوو وتوه پیغمبر کچیر تشیر مهربان باچا لپاره ولد لکه څنګه چې تاسو نظریه ده فانا اول العابدين فانا اول المتنفرين ز اول نفرت کوون کې ما دې خبرنا خو باب مستعمل سمع يسمع عبد يعبدو سبب مستعمليږي دا عبادت شپږم معنا د توحید دا معنا د عبد الله ابن عباس او د حضرت علی رضی الله عنه نقل دا كل عبارت فی القرآن فهو بمعنى التوحید كل عبارت فی القرآن ہر عبادت چې قرآن کی راشي د عبادت معنا توحید ده حضرت علی رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ وہی عبادت کو مانا توحید سرا وہ مانا دا عبادت دف مانا دعا سرا عبادت بے مانا دعا سورۃ مومن شپیتم آیات کے آجے وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی عن دعائی عن عبادتی عن دعائی ذکر دا عبادت مراد دعا دا عبادت معنی لغوی دی په دویم نمبر کې د عبادت من شرعي معنی کوي زمحشری کشاف کې وایي عبادت اقصى غایت الخضوع والتذلل عبادت هو هغه اخرنی عاجزی ته وایي عاجزی چې اخر درسي د اخرنی عاجزی ته عبادت وایي غایت الخضوع والتذلل حافظ ابن کثیر وی عبادت عبارت دے عما یجمع کمال المحبت والخضوع والخوف ور عبادت عبارت دے دا هغه څه چې جمع کوي کمال محبت کمال عاجزی او کمال یرا دا دریوانه سيزونه چې یو ځای شي د عبادت وي د عبادت اجزاء او اجزاء ښا ځکه اصول القرآن کې چې کله موږ د عبادت اجزاء بیانول نو موږ درې اجزاء بیان کړی دي وصل الخوف والمحبت والرجاء دا درې سيزونه چې دا د عبادت اجزاء دي شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ ذکر کئی نہایت التذلل و نہایت التعظیم الغیر بالاختیار انتہائی عاجزی توئی انتہائی تعظیم د غیر توئی خو یو تعظیم کله کله غیر اختیاری وی غیر اختیاری تعظیم سړی وکړ یو تعظیم اختیارن ده بسلا سے پنامو مانے کی خودو ودری دو بے رکو تراخ کرتا شو بے سجدہ وکرلا بے تحیات شکل مانے کی نس دیتوائی تعظیم دا غیر بالاختیار کل کل تذلل بطور استراروی دا مجبورتی دا وجہ نہیں کل کل تسخیر دا وجہ نہیں سڑے ٹوک گئی الکه مسلمان سره چې خدای ته ودرېږي څنګه ودرېږي نو لاس دې کی او خاني او ته ساتي نو بیا دا کو شکل چې دا اختیار کی د شراکتش د عبادت نه وي دا تسخير دی ښا او شاه عبدالعزیز رحمه الله نهایت التذلل و نهایت التعظیم الغیر بالاختیار
द इमाम इब्न क़य्यिम यो किताब रे अगिता अल जवाबुल काफी वही अल जवाबुल काफी द इमाम इब्न क़य्यिम अगवे अल उबूदियत गायतुल मुहब्बत अल हुब्ब मा गायतिल ज़ुल्ल उबूदियत से तो वही गायतुल मुहब्बत इंतहाई मोहब्बत तो वही या उबूदियत से तो वही मोहब्बत का सर इंतहाई जिल्लत लंडरा चदा इबादत तो माना की मोहब्बत दे हमदारन की आजिज़ी रहा द इमाम इब्न क़य्यिम किताब दे बल मदारिजुस सालिकीन फी तफसीर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वहगवे अल इबादत व इबारतुन अनिल इअ्तिक़ाद व शुऊर बिअन्न लिल माबूद सल्ततन ग़ैबियतन ए फिल इल्म व तसर्रुफ अल इबादत व इबारतुन इबादत गोरा इबारत दे इअ्तिक़ाद ना और द शुऊर ना इबादत इबारत दे इअ्तिक़ाद द शुऊर ना बिअन्न लिल माबूद सल्ततन ग़ैबियतन चदा माबूद दपारा यो तसल्लुत दे ग़ैबी तसल्लुते दे वह कल तसल्लुत द असबाब द वजह नहीं ओशले फौज पसे दे जाल दे टेंग दे प्लान दे डिंग दे बस तसल्लुत भी खुद तसल्लुत ग़ैबिया नहीं इबादत इबारत दे इअ्तिक़ाद द शुऊर ना अक़ीदा सातल कि जुमा द माबूद दपारा यो सल्तश दे यो तसल्लुत दे ग़ैबी संगत तसल्लुत दे ए फिल इल्म व तसर्रुफ इल्म इश्तदे तसर्रुफ इश्तदे पदे इल्म पदे तसर्रुफ माने कादिर फनफ व ज़रर माने उस्ता वज़दीन दुश तफरे फकुल्लु दुआइन व सनाइन व ताज़ीमिन युनशअ अन हाज़ल इअ्तिक़ाद को इबादतुन हर दुआ हर सिफत हर ताज़ीम जब दे आक़ीदा बाद दीवी न देता इबादत हुई हासिल दादे च अदा कवल द हुकूक इलाहियो देता इबादत हुई और दा हुकूक इलाहिया दा कसीर दे डेर ज़ैद दिखा खजी मुपा इबादत के द्वेम खबरम जिक्र कवल इस्तिलाही इबादत च इबादत से तवई इंतहाई आजिज़ व तज़ल्लुलता आरफ़ जमक कमाल मोहब्बत और आजिज़ी व खौफ इंतहाई तज़ल्लुल व निहायत ताज़ीम द गैर बिल इख्तियार खजी गायतुल मोहब्बत या मोहब्बत सद इंतहाई आजिज़ीना या इबादत इबारत दे इअ्तिक़ाद द शुऊर न बिअन्न लिल माबूद सल्ततन ग़ैबियतन खजी द्रेम खबरा पर इबादत की जिक्र करूं इबादत चले पर मरातिब के दा अशरफुल मरातिब के दे इबादत चले मिन अशरफिल मरातिबा दा बेहतरीन मर्तबों के दे अमदग वजदा जनाब रसूलुल्लाह सल्लम पर लफ्ज़ द अबद बाने डेर सूरतों के बयान जिक्र शवेल है पर डेर सूरतों की
सूरत बकरा चली रिश्तम की राजे व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्देना दसे वनवल अला रसूलना व अला नबीना व अला मुहम्मदिन दसे लफ्ज़ वनवल बल्कि लफ्ज़ दा बदी जिक्र का मालूमी गिदा चदा अशरफुल मरातिब के दे सूरत इसरा बनी इसराइल अवला सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लफ्ज़ अब्दी जिक्र का खजी द सूरत का पावल की राजी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताबा अंज़ला अला अब्दिहिल किताबा द सूरत फुरकान पावल की राजी तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकान अला अब्दिही द सूरत जिन फनुल्लसम आयात की राजी वलम्मा काम अब्दुल्लाह चीरता इबादत अशरफुल मरातिब के नवे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबीर फलफज आबद न कहो आबद देखल बन रहे दसे वनवेला चवैन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला नूरिना लफ्ज़ वनवेला सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही बिनूरिही वनवेला अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिही व अला नूरिही वनवेला तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल फुरकान अला अब्दिही नूरिही वनवेला वलम्मा काम अब्दुल्लाह वलम्मा काम नूरुल्लाह वनवेला बल्कि वलम्मा काम अब्दुल्लाह मालूमी गिरा च मर्तबत आबदियत चदा दाद अशरफुल मरातिब न दखा और सर दाजहन की के न वही न मलाइकुन अल्लाह ताबीर करे पाए बादी मुकरमीन सरा ताबीर कैसे गई पाए बाद लपस ताबीर से गई सूरत अंबिया आयात नंबर 25 रावाड़ा हुई अंबिया 25 खजल तवई वक़ाल इत्तख़ज़ अर्रहमान वलदन सुब्हाना बल इबादुम मुकरमूना वाई मुशरिकान इत्तख़ज़ अर्रहमान वलदन निवलदे मेहरबान बाचा वलद लला वलदी निवलदे सुब्हानहु अल्लाह पाक दे बल इबाद मुकरमून बल्कि अल्लाह बंदगान दे इज्जतमंद मलाइकों ने ताबीर कर दे इबाद मुकरमून सरा मालूमी की दाचरा बेहतरीन मर्तबा दा और सरा मलाइक दे नेकान खलक दी आदमो इस्तिनकाफी मानिल इबादत दा इबादत ने एराज न की खा अल्लाह दा इबादत ना एराज न कई खजी सूरत निसा आयात यौसल दुआवे अल्फ जिक्र कई लयस्तन के फल मसीहो यकुन अब्दन लिल्लाह लयस्तन के फल मसीहो चरे एराज न कई इनकार न कई ईसा अलैहिस्सलाम तिशी अब्दुल्लाह अब्दन लिल्लाह बंदर अल्लाह वलल मलाइकतुल मुकर्रबून और मलाइके मुकर्रबम दाम इनकार न कई वमयस्तन की बन इबादती चाचे एराज अल्लाह दा इबादत तो कबरे के पस अशरुहुम इलैहि जमिया पसरा जंब की देवर जान टोला इबादत चले दा अशरफुल मरातिब दे नेकान खलक दा अल्लाह दा इबादत ने इनकार न की
عبادت دا سر دے دا خلق الانس والجن سر خلق الانس والجن اللہ انسانان و پیران پیدا کری دی دا دی او راز ذکر کردے راز ذکر کردے اغراز سورہ زاریات و اجتماع پاران سورہ زاریات شپک 50 راوڑا ہوئی خجی سورہ زاریات شپک 50 وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون منگنی پیدا کری پیران و انسانان مگر دا دید پارن پیدا کری دی لیعبدون چما تعجزیو کی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی جن اللہ ورکڑلے جن اللہ عبادت پکیو کی یو سڑل اللہ عبادت نکی دا فقط شرمیش ہے اللہ لیعبدون اللہ وی پیران و انسانان چا اللہ پیدا کرد پردا عبادت دسی اللہ ونویلا وما خلقت الجن والانس الا ليأكلون ما پیران و انسانان ندی پیدا کری مگر دے پارا چوخر وسکی ڈکشی دے پارا اللہ ندی پیدا کری لیعبدون دی ویلے لیأکلون اندے ویلے دا دیو جنا عبدالرحمن جامی نفحات الانس کی ذکر کری دی لام تعلیل یعبدون را دادا و یاکلون را نکر قطان یادا لام دا علت خیف یعبدون داخل کرے خو یاکلون اندے داخل کرے یاکلون معنی داخل کرے خجی راز دا پیدائش دا انسانان دا پیران والا کم چیز دے راز کم دے راز عبادت کو عبادت چلے دا واحدہ دا تمام انبیاء واحدہ عبادت چلے دا واحدہ تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سورۃ انبیاء 35 کی راضی وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون زما عبادت کرو بلکہ ہر نبی چراغ لے قوم تے آواز کرے یا قوم اعبد اللہ یا قوم اعبد اللہ او زما قوما دا اللہ عبادت کوئی دا اللہ عبادت کوئی خجی دا عبادت معنی لغوی معنی شرعی عبادت چلے من اشرف المراتب رہے دے لفظ دے ایا کے دو قسم تخصیصاتو یو تخصیص داو چی ایا لفظ کی معنی تخصیص دا اور دویم تقدیم مفعول پر پیل معنی پر دے کی معنی تخصیص دا دا دیو جنا دا دو جملی چری ایاک نعبد و ایاک نستعین تفسیر ابن کثیر وئی ہاتان الکلمتان ترجع الادیان کلها الیہما ہاتان الکلمتان دا دو کلمی دی چی ایاک نعبد و ایاک نستعین تمام دنوں ندی تراجی کی تمام دنوں ندی تراجی کی ہاتان الکلمتان ترجع الادیان کلها الیہما ورپسی لفظ دے و ایاک نستعین دلتم پا ایاک یو تخصیص دے ایان دے دویم تقدیم دے مفعول لے دے معنی بدائی چو نستعینو کہ ولا نستعینو غیرک ونخصک بالاستعانت دے معنی بندائی نستعینو کا امداد غواړو ستانه ولا نستعینو غیرک استانه سوا د بل چا امداد نه غواړو ونخصک بالاستعانت متا خاص کو په استعانت باندې خجی دا نستعین جمله چدا نستعین
قرآن کی دایو اللہ علیہ امر تے استعینو دریز راغلے مستعان دوز راغلے انبیاء یوسف کے دلتے ان نکتے تا توجہ کئی نکتہ دادا عبادت مقدم کپ استعانت باندے ایاک نعبد و ایاک نستعین داولی زکا عبادت پمانا توحید سر دے عبادت پمانا توحید سر دے اور توحید مقدم دے پر تمام احکام باندے توحید مقدم دے پر تمام احکام مانے مسائل الراجلی کری دی دویم جواب دا چی استعانت نو خاصہ دا انواع دا عبادت نا دیتا ذکر دا خاص عباد العام ذکر دا خاص بعد العام لکہ سورۃ الزمر کی دعوت ذکر کر لفعبد اللہ مخلصا لہ الدین مومن کی دعوت ذکر کی فدعو اللہ مخلصین لہ الدین یہ تو ذکر دا خاص بعد العام ہوئے بلا وجہ دعوت چاہ عبادت وسیلہ دا استعانت حاجت دے مقصود دے اور دا قانون دے جو وسائل متقدم ہوئی وسائل متقدم ہوئی عبادت تو دا ستا وسیلہ وسیلہ میں رب تصد یارانوں کا پوہے گئی وہی وسیلہ رب تصد یارانوں کا پوہے گئی کہ فرائض و واجبات و سنن و مستحبات پر زیبان دے ادا کئی دیتا وی لکھی گی وسیلہ دیتا وسیلہ ہوئی وشولے کہ کم وسیلہ دا ماغا خلق پریخی را کہ کم وسیلہ ندا ماغا تا خلق وسیلہ ہوئی جدا وسیلہ را فکر دو شاہ وسیلہ رب تا صدا یارانو کا پوہے گئی یارانے ہو کہ غیر یارانے ہوئی وسیلہ رب تا صدا یارانو کا پوہے گئی یارانو وسیلہ ہو گو رہی چھو وسیلہ رب تا صدا کہ فرائض و واجبات و سنن و مستحبات پر زیمان ادا کریں گی تو وسیلہ ہوئی وہی دا معنی میں پر تفسیر بیزاوی کی دلی دلے دا معنی میں پر تفسیر بیزاوی کی کتاب دمن نہ خبر کی ہاں پھر وہی کتابی مجلس ہے وہ کنو دال کتاب دمن نہ مجلس دے چاہے وسیلہ ستا ہوئی وسیلہ عبادت تا ہوئی بیر کتاب دا من نہ خبر کئی ولی دیر گمراہان وائی وسیلہ میں رب تپیر دے خلق زکا پس ازغلی گمراہان دے شرمندشی چمانت تغیرینا ولی دیر گمراہان وائی وسیلہ میں رب تپیر دے خلق زکا پس ازغلی دی سڑی تا گمراہ ہوئی گمراہان دا دیر تو گمراہ زوی دے یو سڑے دعوائی چھ وسیلہ خو پیر صاحب دے دا پیر صاحب وسیلہ دے دا صحیح تو گمراہ زوی دے اور گمراہان دے شرمندہ شی گمراہان دے اللہ و شرمائی چھ خزہ دے مٹی زلالہ شی چھ شرمیدہ لے پہ گردشان اور گمراہان دے شرمندہ شی اور اکثر دے مٹی دے زی دا بابا پر ایک مہلالہ شی ہم دے سی زی دے واپس نہ رہ زی گمراہان دے شرمندشی چھ مانا تغیرینا اللہ دا گمراہان و شرمئی چھ دا سونت تغیری پا مانا کرا وستا وشلے خجی دا دیر دام السلام علوم شاہ چھ الوسیلتو ہی العبادت وسیلہ گورا عبادت دے توحید دے التوحید والعبادت ہی الوسیلہ دا تفسیر روح المانی لکلی دی بلا نکدا تقدیم دا وسیلے دا مخ کیوی دا طلب کول دا حاجتنا و اقرب الى الاجابہ تفسیر مدارک ہوئی تقدیم دا وسیلے چرے قبل طلب الحاجت اقرب الى الاجابہ وسیلہ اول پیش کنور پسی بے حاجت وارا اجابت کو ذکر کی گئی خجی یہ 2 الفاظ دی
چې الفاظ جدا دي لیکن مقصد یو دی. استعانت شو، توکل شو، دعا شو، توفیق و نصرت شو. استعانت، توکل، دعا، توفیق، نصرت دا الفاظ دي. دا الفاظ ټول خاص دي په الله پورې. دا الفاظ چا پورې خاص دي؟ الله پورې. وشولې یو ځلې زمونږ باسو یو مولا تفسیر مظهری راوړل. وجی دا تفسیر مظهری ته وګوره کنده یو مل نه سره تفسیر مظهری تا راوړل ته دا عبارت ویو. وشولې عبارت ته خپل ویو. هغه وسه عجیبه و د خبره کولې ویر مولانا صاحب قربان د خلې نشمه ستاسو خلې عبارت دې خون کی تیو موت ویل مال زو د تفسیر مظهری عبارت ویما خود ته سی ویوا چې زمون مولایمونه په عربی کویګم نه مولایمونه په عربی کویګم دا ویل به ته زو عبارت ویما ما ته وایي چې نه ملایم او نه په عربی پوهېږم. مال خلک د دې آیات لاندې ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، د دې آیات لاندې دا عبارت چې ما وایو نو مخکې وروسته دا مې ویو دا کې یو جمله ذکر کړه مې یستمد فی الحیات یستمد بعد الممات، دا لفظ ذکر کړه. وای کنه قربان د خلې نشم دا لفظ وی دا لفظ مالته مولا نه کړي ته نو مولا نه په عربی کوي. دا خبره خو صحیح ده کنه. ته مولا نه ته په عربی نه پويږي زکه ته څوم دي ته وګړه وس. دا مې یستمد فی الحیات یستمد فی بعد الممات دا عبارت پر تفسیر کې غلط ده. ورشل خبره مانی زیناستو سے نہ بالغ و نہ بالغ سے مراحق بن رکھے ہوں. ما تو مولانا سے مالا تاسو پنځپیران نه کوم کتاب مخالف یا غلطی مالا دا د قانون دی. دا د رب العزت قانون دی چې د پنځپیریت د عقیده د خلاف کو دا سبب غلط دی. دا قانون یې اصل بل او کسب کې ما ته وایي ستاسو په دې څه دلیل دی چې په دې کې غلطی ده. مال چې دلیل دا سنې به خو به دلیل خبره نه کیږي نه. مال سورته ال عمران کی راځي، سورته انفال کی راځي ومن نصر الا من عند الله ومن نصر الا من عند الله. ورسول الفاظ دی ومن نصر ما نافیا الا راغله حصری کلام دی. ومن نصر الا من عند الله نه د امداد مگر د طرف د الله نه ده. د الله کلام حسری ذکر کړی دی. نو لہذا کلام د الله مقدم ده په کلام د مخلوق باندې. د مخلوق دا ټکی چې مې یستمد فی الحیات یستمد بعد الممات دا د نص قرآنی نه مخالف ده. او چې د نص قرآنی نه مخالف شنو لہذا د کتاب عبارت له اعتبار نشته، اعتبار نص قرآنی لري. ماوتی ول استاد چې بل تفسیر سره ځکه وای او سر مال سری و جلالین ملک را جلالین چې براواز د جلالین د مظهری تمام عبارت نقل کړه، تمام حاشیه باندې. لیکن دا لفظ اند ذکر کړه چې مې یستمد فی الحیات یستمد بعد الممات، دا لفظ اند ذکر کړه. ګور ماوتی ول د حاشیه جلالین نه دام به پوښښوي دا چې دې کتاب کې دا غلطی شوې ده. نو لہذا د مظهری تمام عبارت نقل کې دا څه کې نقل کړي. د هر قسمه اسلامی کیسټو د پارا زمونږ د دکان پته یاد ساتئ. اشاعت توحید سنت کیسټ اینڈ سیډیز مرکز، دکان نمبر 6 شفیع مارکیٹ، مس اسکول گراؤنڈ، جہانگیرہ روڈ، سوابی. پروپرائٹر انور شیر توحیدی. فون PP 221 709.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलतम रहमानिर्रहीम जिक्र दे बे रहमानिर्रहीम दोबारा जिक्र करो पोशल खबर माने तफसीर मदारिक कोई वो दलील अला अन्न तस्मियता लैसत मिन अल-फातिहा दा दलील दे खबर दे जबर बिस्मिल्लाह सूरत फातिहा जुज न दे तो खुदा जुज न कुबर सूरत दोनों जब तकरार दे की राजी दा दलील दे खबर दे कि द सूरत फातिहा न गोर बिस्मिल्लाह जुज न दे दोम दा कि दा अर्रहमान रहीम मुकर्रर के सका पोशल खबर मानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के दा रहमान और रहीम रावड़ियो द वजद यो हैबत ना कि द लफ्ज द अल्लाह ना मालूम है लफ्ज द अल्लाह की वो हैबत नवेल गोरा हैबत को किश्ता को अर्रहमानिर्रहीम रहमान और रहीम जात दे दलचदा रहमान और रहीम सूरत फातिहा के वाली जिक्र को द वजद उम्मीद ना द मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन रुस्ता रवान दे द मालिक यौमिद्दीन द वजना मखन रहमान जात दे रहीम जात दे द मालिक यौमिद्दीन से दी उम्मीद पैदाश कजी लफ्ज मालिक यौमिद्दीन दलता लफ्ज मालिक दे द यौम दे दीन दे दा दरे अल्फाज दे मालिक लफ्ज कुरान के दरे जरागले मालिकुन यो जरागले मलिक लफ्ज और मुल्क लफ्ज से दा देर नजर जरागले दे लफ्ज यौम मरफू मंसूब मजरूर दरे सवा न चलवे करत यौमन शपारजल यौमुकुम पिंजा यौमुहुम पिंजा यौमन दरे अयाम वइश यौम इजिन यौकम अवे या अवे लफ्ज द अद्दीन चे कुरान के वश पे था दीनुकुम युलस दीनुहु दुआ दीनुहुम लस दीनी दुआ दा मसला चे लफ्ज द मालिक दे के द मलिक दे मलिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीना दा दुआ क़िरतुन लिखा यो क़िरत आम चे मालिक यौमिद्दीन दे दा क़िरत दे द्वयम क़िरअत दे मलिक यौमिद्दीन दा द्वयम क़िरअत और शुल खबर मानी खुजमन भी मुसीबत दादे कि क़िरअत यौ को मानद बल क़िरअत को मंग यो मालिक यौमिद्दीन